सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, एयरपोर्ट बंद, हर तरफ तबाही। अरब ममालिक जो है उनके ऊपर इस वक्त जो हालात गुजर रहे हैं उस पर अभी बातचीत करेंगे। अरफान अहमद खान साहब आज हमारे साथ होंगे। और खान साहब, ये जो जंग अमेरिका ने शुरू की या इसराइल ने शुरू की, इन्होंने तो सोचे नहीं था कि ये हालात हो जाएंगे। और अब बार बार धमकियां दे रहे हैं कि हम इसके और भी खतरनाक नतायज जो है वो सामने लेके आएंगे। क्या कहते हैं इसके बारे में? देखिए, अमेरिका ने जंग जो शुरू की है उसके नताइज से वो बाखबर था। ऐसी बात नहीं है कि भाई अमेरिका एक लंबी प्लानिंग के साथ जो अब सूरत हाल जिस तरह खुल रही है उससे पता लग रहा है कि वो हर तरफ से उन्होंने कंप्लीट ईरान को तबाह करने के लिए, ईरान को खत्म करने के लिए एक मंसूबे लंबा अरसे से काम हो रहा था। और उसके लिए उन्होंने उसके क्या मसबत असरात होंगे, क्या माशियत नेगेटिव असरात होंगे, इन सब पर काम किया हुआ है। ईरान की तैयारी जो है, जो हम देखते थे इस लिहाज से कि भाई जो सियासी धमकियां देना कि हम ये कर देंगे और जो हमारे पे हमला करेगा हम उसको तबाह बर्बाद कर देंगे, वो अपनी जगह है। लेकिन अंदर से दुश्मन ने अपने पंजे जो है वहां गाड़े हुए थे। अब जो आज के फाइनेंशियल टाइम में रिपोर्ट शाया हुई है उसमें उन्होंने बताया है कि ईरान के जो ट्रैफिक के सिग्नल्स के ऊपर जो कैमरे लगे हुए हैं वहां तक इनकी अप्रोच थी इसराइल की, जो मोसाद है इनकी इंटेलिजेंस वालों की। और वो वहां से वो फिल्में बना बना के इसराइल को जो है भिजवाई जा रही थी कि इनके जनरल्स की, इनके साइंसदानों की, इनके मजहबी रहनुमा की मूवमेंट क्या है, किस वक्त कहाँ गाड़ियां खड़ी करते हैं, यानी पार्किंग तक की जो वीडियोस है कि कहाँ कहाँ वो गाड़ियां पार्क करते हैं। महीनों की फिल्म जो है वो आज का फाइनेंशियल टाइम पढ़े आप, उसके अंदर पूरा मजमून दिया हुआ है कि इस हद तक उन्होंने तो इनको जेर करने के लिए अपनी तैयारी मुकम्मल की हुई थी। और इसमें मदद करने वाले जो है वो भी ईरान के लोग थे। अब आज ये कहा जा रहा है कि जी इस्माइल करानी जो है, जो 5 हमले हुए हैं उनके अंदर वो बच गया है। 5 हमलों के अंदर जो जिसमें ईरानी राहबर मरे हैं, मजहबी रहनुमा खमनाई साहब, उस वक्त भी वो वहां मौजूद था और चंद सेकंड पहले वो उठ के वहां से चला गया। अब उस पर शक का इजहार किया जा रहा है और वो कमांडर है पासदार इनकलाब का, एक अहम कमांडरों में से कमांडर है जो ऐसे इजलासात को उधर शरीक होता था। आज मतलब ये सवाल उठाया गया कि ये 5 हमलों के अंदर मौजूद होने के बावजूद ये क्यों बच गया। तो अगलों ने इस हद तक ईरान को कमजोर करने के लिए, ईरान पर हमलावर होने के लिए इस हद तक तैयारी की हुई थी, जबकि ईरान की तैयारी जो थी, ठीक है मिसाइल बना लेने से या न्यूक्लियर बम बना लेने से तैयारी मुकम्मल नहीं हो जाती। जिन्होंने जंग लड़नी होती है, जिन्होंने जिस तरीक पर इन्होंने इराक और शाम को घेरा था, वो मिसाइलें मुसलमानों के सामने है, ईरान के सामने है, और जिस मुल्क की बारी आनी है उसके सामने है। ये कोई छुपी बात नहीं है। तो ऊपर भी वो इसराइल का जो एम्बेसडर है अमेरिका का, उसने पिछले हफ्ते जो इंटरव्यू दिया उसमें सबके नाम दे दिए इनकी ये प्लानिंग है। तो इस हद तक जब दुश्मन पर काबू पाने के लिए, मतलब जो दुश्मन जो है वो मुसलमानों का दुश्मन कह लें आप, जो इस हद तक अपने आप को एक्टिव रखता है, तो उसके मुकाबले पे हमारी तैयारी जो है वो उस तरह की नहीं है। हम तो आज भी उनको दुश्मन मानने पर तैयार नहीं है। उनको दज्जाल के आगे अपनी औरतों के बाल फैला के घोड़ों पे उनका इस्तेमाल करने के लिए तैयार है और उन्हीं बेवकूफियों से फायदा उठा रहे हैं, जिसका नुकसान जो है इस वक्त हम आलम इस्लाम को उठाना पड़ रहा है। अब आप ये देख लें कि वो इस मामले में कामयाब हो गए कि 2 वादे फर्क पड़ गए हैं। बेशतर अरब ममालिक ने इसराइल के साथ अपने सफारती तल्लुकात जो है, ईरान के साथ अपने सफारती तल्लुकात जो है वो खत्म कर लिए। जो लोग वहां से मतलब अबूधाबी से, दुबई से या इस
खलीज ममालिक है, लोग बता रहे हैं कि भाई इस कदर टीवी पर वो चीजें मंजर नहीं आ रहे, लेकिन वो कहते हैं कि इससे धमाके होते हैं कि क्योंकि बिल्डिंग सारी शीशे की है, तो पूरी बिल्डिंग और शीशे टूट इस तरह गिरते हैं, बिल्डिंगें खाली हो रही हैं लोगों से, लोग शहर छोड़ के बाहर निकल रहे हैं, छोटे छोटे गांव के अंदर जा रहे हैं, इस हद तक जाहिर है उसका असर दुनिया की मैशियत पे भी पड़ेगा और खुद अरब ममालिक को भी पड़ेगा, जो उनकी तरक्की हुई है, जो उन्होंने तरक्की की है, उसको पर हर वो असर अंदाज होगी और वो एक बार खलीज जो है वो हायल हो जाएगी। वो नजरियाती तौर पर खलीज हमेशा से कायम है सुन्नी और शिया के दरमियान, लेकिन एक बर्ताव का इंटरनेशनल समझ ले हालात में एक दूसरे के साथ ताउन करने का एक सिलसिला जो चल रहा था, लेकिन अब बजाय इस जंग के बाद उसके अंदर ही बहुत गहरी दरार जो पड़ जाएगी। जी हाँ साहब, ये बताइए कि ये जो गेम खेली गई तमाम अरब ममालिक मुतासर हो रहे इससे में, जहाँ जहाँ अमेरिकन अड्डे थे, और हमने प्रोग्रामों में इस चीज़ का जिक्र भी किया था कि ईरान बार बार धमकियां दे रहा है कि मैं इनके, अभी पता चला कि रियाज में जो सऊदी अरब में अमेरिकन एम्बेसी है उसे भी उड़ा दिया गया है, और इसी तरह कुवैत में भी एम्बेसी उड़ा दी गई है, और भी कई जगहों से ऐसे खतरनाक जो मज़ाइल हैं उनकी खबर है। काफ़ी तादाद में अमेरिकन जो है वो भी मर चुके हैं, और अब ट्रम्प कह रहा है जिनका बदला मैं लूँगा, लेकिन जो इल्ज़ाम उस पर लगाया गया था कि जी ईरान हमला कर सकता था, अब वो भी साबित नहीं हुआ। तो ये जर्मनी, फ्रांस और इंग्लैंड को क्या ज़रूरत पड़ी हुई इस वक्त किस जंग में कूदने की, और ऐसे बयानात पता भी चल रहा है कि हमला। जर्मनी अभी तक जंग में नहीं कूदा, बरतानिया ने बचने की कोशिश की है। बरतानिया के वज़ीर-ए-आज़म का जो इंटरव्यू आया है कल, उसमें बताया कि हमें जब कहा गया ट्रम्प की तरफ से वो बहरे हिंद के अंदर कोई अड्डा है इनका जी बरतानिया का, वो मांगा गया था और उन्होंने उसको इनकार कर दिया पहले शुरू में, नहीं दिया। अब जाके बाद मसलतों के तहत उन्होंने वो अड्डा इस्तेमाल करने की इजाजत दी है, वो अभी वो इस्तेमाल नहीं हुआ, लेकिन बाद में इन्होंने बताने की इजाजत दी। लेकिन जर्मन चांसलर जो है उनकी आज मुलाकात है उनसे ट्रम्प साहब के साथ, वो कल फ्लाई कर गए हैं वाशिंगटन के अंदर, और उनके जाने के बाद उठते ही जो डॉइचे फंक जो सबसे बड़ा रेडियो स्टेशन है जर्मनी का, उस पर जर्मन वजीर खारजा ने जो इंटरव्यू दिया है उसमें उन्होंने क्लियर कट कहा है कि हम किसी अटैक का हिस्सा नहीं बनेंगे। तो उस पर उससे वजाहत मांगी है जो जर्नलिस्टों ने, जो इंटरव्यू कर रहा था, तो भाई आप इससे क्या अटैक से मुराद ये है कि आप ये समझते हैं कि भाई तैयारे आपके साथ उड़ के नहीं जाएंगे बरतानिया के साथ, या आप किसी हमले के अंदर भी जो उन पर हो रहा होगा उसके अंदर भी किसी किस्म की कोई प्रोवाइड नहीं करेंगे, कोई अड्डा नहीं देंगे, या इसकी वजाहत उनसे कहा कि आप इससे बात को वाजे करें। उन्होंने कहा कि हम इंटरनेशनल कानून के पाबंद हैं और जो कुछ हुआ है उसके अंदर जो जिसने इंटरनेशनल कानून को तोड़ा है हम उसको कंडेम करते हैं। ईरान को भी उन्होंने कंडेम किया है बाद मामला के अंदर के जो अरबों के ऊपर वो हमले कर रहा है उसको कंडेम, लेकिन वो ये कहते हैं कि हम किसी कैसी अटैक का हिस्सा नहीं बनेंगे। इससे मुराद यही है कि हमारी, वो कहते हैं सिर्फ जो यूनाइटेड नेशन में के तहत हमने जो फौज दी हुई है, एक उर्दन में एक है और एक और मुल्क का नाम दिया है कि वहां पर हमारे फौजी हैं, इसके अलावा हम कहीं फौज भेजने के लिए तैयार नहीं है। जर्मन चांसलर से भी ये पूछा गया है भाई आप जा रहे हैं वहां पर, आपकी किस मौजू पर गुफ्तगू होगी है, या आप कोई मदद करने के जो मैं अगर ट्रम्प साहब ने आपसे मदद मांग ली कि भाई आप जर्मनी इस जंग का हिस्सा बने तो आपका जवाब क्या होगा, तो उनका जी हम इंटरनेशनल कानून के पाबंद हैं, और यही बात मैं समझाने के लिए मौकफ जो है यूरोपियन हेड्स का ये मौकफ लेकर मैं जा रहा हूँ, और यही बात इसी दायरे के अंदर सर्कल के अंदर हमारी गुफ्तगू जो है वो ट्रम्प साहब की होंगी। अब ये तो वादे इशारे बनते हैं कि वो जर्मनी किसी जंग का हिस्सा बनने के लिए तैयार नहीं है। जी हाँ सर, चाइना और रूस को किस जगह आप खड़ा देख रहे हैं, या कोरिया को? देखें वो मोरल
कह हैं वो तो मदद कर देते हैं, लेकिन वो किसी भी, जिस तरह जर्मनी कह रहा है कि हम जंग का हिस्सा नहीं बनेंगे किसी अटैक का, इसी तरह वो भी किसी अटैक का या किसी जंग का या अपने फौजी यहाँ नहीं भिजवाएंगे। हाँ, जो इमदाद वो कर सकते हैं, आपको गाइड कर सकते हैं, आपको मिसाइल दे सकते हैं, आप असला उनसे ले सकते हैं। इसके अलावा इससे ज्यादा मैं नहीं समझता कि वो इस जंग का हिस्सा बनेंगे। खान साहब, आप देख रहे हैं कि आने वाले दिनों में ये जंग शिद्दत अख्तियार कर जाएगी और कोई ऐसे हालात ना बन जाए कि जिस तरह जिस चीज का खतरा लगा हुआ है, जिस तरह का खौफ है लोगों को कहीं एटमी लेकिन जो सिनेरियो बन रहा है जंग का, उसमें तो यही नजर आता है कि ये तवील जंग होगी। लेकिन जो रात गुजरी है इसी के अंदर अमेरिका के नायब सदर है, उन्होंने जो इंटरव्यू दिया है उसमें उन्होंने कहा है कि हम इस जंग को इराक और अफगानिस्तान की जंग जो है उस सूरत हाल से बचना चाहेंगे। हम उस सूरत हाल में अमेरिका को धकेलना नहीं चाहते जो कुछ हमने अफगानिस्तान या इराक में जो है वो फेस किया है। इसका मतलब है कि वो जंग को तवालत देना नहीं चाहते, जल्दी से जल्द चाहते हैं कि जो भी उन्होंने इकदाम उठाने हैं वो जल्दी उठा के, और इसमें इनका ख्याल ये था कि शायद जब राबर को मार देंगे, ईरानी राबर को, तो उसके बाद फिर शायद अवाम जो है वो सड़कों पर निकल आएंगे या जल्दी हुकूमत जो है, नई हुकूमत की तश्कील जो है वो पा जाएगी और इन मौजूदा हुकूमत से या मौजूदा जो मुल्ला की हुकूमत है इससे जान जो है वो उनको कामयाबी नहीं मिली। और बज़ाहिर कोई अभी आसार भी नजर नहीं आते उस कामयाबी के, क्योंकि जो मुखालिफ तबका है उसकी तादाद वहाँ बहुत कम है। लोग तो 10 से 12% लोग बताते हैं जो कि इन मौजूदा गैरम से तंग है। तो इसलिए ये जंग को चाहेंगे, मैं नहीं समझता कि ये ज्यादा लंबी है और दुनिया भी नहीं चाहेगी, इसलिए कि अपनाए हार्मोज के अंदर जो इन्होंने ईरान ने कब्जा कर दिया और दो जहाजों को बमबारी भी कर दिया, उन्होंने आग लगा दी है। तो इसके बाद है कि जाहिर है कि मूवमेंट जो है तेल के जहाजों की रुक जाएगी। 155 जहाज तो 2 दिन पहले थे, वहां इकट्ठे हो गए थे, तो अब तो जहाजों की वहां लाइन लगी भी होगी और उसमें 10 मील का इलाका है, 50 मील वो कहते हैं चौड़ी है, जिसमें से 10 मील का इलाका ऐसा है जहां से बड़े जहाज जो ये लेके जाते हैं तेल वो गुजर सकते हैं, इतनी गहराई है उनकी वहां से वो गुजर सके। तो इसलिए उस 10 मील के एरिया को अंदर कंट्रोल करना ईरान के लिए कोई इतना बड़ा मसला नहीं होगा बाजार इनकलाब के लिए, इसलिए वो शेर दिल हुए हैं। और अगर ये मसला रुक गया, ज़ाहिर है दुनिया में जो बहरान पैदा होगा इसमें चीन भी शामिल होगा, बल्कि चीन सबसे ज्यादा मुतासर होगा माशी तौर पर, तो उसकी तरफ शायद दुनिया ना जाना चाहे और अमेरिका को भी मजबूर करे या एक प्रेशर डेवलप हो और इस जंग को जल्दी जो है वो खत्म करने की कोशिश की जाए। अच्छा, यहाँ जर्मनी में मैं इस वक्त मौजूद हूँ, तेल की कीमतें बड़ी तेजी के साथ ऊपर गई हैं अभी जो ताज़ा इतला है, और हो सकता है और भी तेल की कीमतें जो है इंटरनेशनल लेवल डेली बेसिस पे जाएंगी कि कीमतें डेली बेसिस ऊपर चढ़ेगी। सोना भी आज बहुत ऊंचा गया है, तो ये तो जाहिर बात है जंग के साथ जाहिर होंगे। और एक चीज और इसके साथ दूसरी चीजें भी काफी महंगी हो सकती हैं। खान साहब, ये बताइए, इस वक्त बेशुमार मुसाफिर मंजर की तरफ रवा दवा थे, वो वहीं के वहीं रुक गए। दुबई इस वक्त बड़ी तादाद में लोग जो है होटलों में या जो भी ज़्यादा अखराजात एयरलाइन ने तो नहीं इतने दे रहे, तो क्या देखते हैं कि ये क्या करेंगे? और अमेरिका ने कहा कि जितने भी अरब ममालिक हैं वहां से फौरन अमेरिकन निकल जाएं। अमेरिकन को अपने लोगों की पड़गी, तो इससे पहले ये बताया जा रहा है कि अरब ममालिक को अकेला छोड़ दिया गया, वहां पे हमने अड्डे बनाए गए, और जब अड्डे तबाह शुरू हुए तो दुबई में ऐसे प्लेन देखेंगे जो वो इलाका छोड़ के अमेरिकन भाग रहे हैं। तो ये भरोसा तो इन्होंने अरबियों ने इसे अमेरिका पे किया था, अब कौन इनको बचाएगा? देखिए, अरब ने अमेरिका में भरोसा इन मैनों में किया था कि अमेरिका ने उनसे अड्डे मांगे, उन्होंने उनको दे दिए, क्योंकि अरब को खुद लड़ नहीं सकते, इन्हें हर वक्त एक सहारे की जरूरत रहती है। तो जाहिर है दुनिया में इस वक्त सबसे बड़ा सहारा, सबसे बड़ी पावर अमेरिका ही समझा जाता है, और उसका सदर भी आपको बार बार दुनिया को पावर करवाता रहता है कि हम सबसे ज्यादा पावरफुल मुल्क है इस वक्त दुनिया में, माशी
معاشی طور پر بھی اور ٹیکنالوجی کے لحاظ سے بھی اور وار ٹیکنالوجی کے لحاظ سے بھی. تو ظاہر عرب جو ہے ہمیشہ سے امریکہ اور برطانیہ ان دو کے سہارے کے چلتے رہے ہیں, تو اس لیے انہوں نے ان کو اڈے دے دیے تھے. یہ تو ان کو بھی اس بات کا مطلب یقین ہونا چاہیے کہ بھئی یہ انہوں نے امریکہ اپنی حفاظت کے لیے کرا ہے, نہ کہ عرب کی حفاظت کے لیے ہے. جو کچھ ان کو ان کو انڈے فری میں تو نہیں دے رہا, اس سے بہرحال فائدے اٹھا رہا ہے, اور وہ فائدے عوام تک پہنچے نہ پہنچے, ان بادشاہی شاہی خاندانوں تک تو پہنچ رہے ہیں نا. ان کے اقتدار کو تو توالت مل رہی ہے, ان کے اقتدار کو ایک قسم کا سہارا ملا رہتا ہے اگر امریکہ اور برطانیہ ان کا ساتھ دیتے رہے تو اس لحاظ سے وہ فائدہ ان کو پہنچا. باقی یہ کہ اگر وہاں سے وہ بھاگ رہے ہیں امریکن جو ہے, وہ جب دنگ کی صورتحال پیدا ہو جاتی ہے, پھر ظاہر بات ہے کہ جہاں ان کا نقصان ہو رہا ہے وہاں پہ چند ایسے مناظر بھی آپ کو مل جائیں گے جس کے اندر آپ کو یہ نظر آئے گا کہ ہاں بھائی افراتفری کی کیفیت ہے. اور لیکن یہ ہے کہ بھائی ایسی نقصان اڈوں پر ہو رہا ہے, اس کا بیان جو ہے وہ امریکہ اس طرح اظہار نہیں کر رہا یا اس کا تفصیل کے ساتھ بیان نہیں کر رہا. لیکن ابھی کل ہی مطلب جو ان کا بیڑا ہے ابراہم لنکن کا, وہاں سے کا جو رن وے ہے اس کو نقصان پہنچا ہے جو انہوں نے میزائل چلائے تھے. اب اس بات کو امریکہ تسلیم نہیں کرتا, لیکن انٹرنیشنل پر یہ پریس میں یہ خبر موجود ہے کہ بھئی اس سے جو طیارے اڑے تھے ابراہم لنکن سے, جہاز وہ واپس وہاں نہیں آ سکے, ان کو پھر بحرین میں جو ہے وہ لینڈ کروایا گیا. اس کا مطلب ہے کہ اس کو اتنا نقصان پہنچا ہے کہ وہاں پہ اس ابراہم لنکن بیڑے کو بھئی وہاں جہاز دوبارہ اتر نہیں سکے. تو اس قسم کے نقصانات امریکہ کے ہو رہے ہیں, لیکن امریکہ ان کو چھپا رہا ہے. وہ اپنی ڈپلومیسی چل رہا ہے, وہ ایسے بیانات جاری کر رہا ہے کہ ایران ہماری طرف جھک رہا ہے, ایران ہم سے باتیں کرنے کے لیے تیار ہے, جبکہ اب ایران کا جو سرکاری ترجمان ہے وہ بار بار کہہ رہے ہیں کہ گفت و شنید کر کے دیکھی, اس کا وقت گزر گیا, اب تو جنگ کی صورت حال میں ہے اور ہم ہر صورت میں مقابلہ کریں گے. اور آپ کو پتہ ہے نظریاتی ملک ہے ایران جو ہے, ان کی حکومت بھی اور ان کے تمام عوام بھی ان کے ساتھ ہے, اتنی نظریاتی طور پر. پاکستان میں بھی آپ نے دیکھ لیا کہ جو لوگ شیعہ کمیونٹی کے لوگ ہیں وہ کس حد تک نظریاتی طور پر ان کے ساتھ ہیں. کرزو کے اندر پہلی رات ہی 12 بندے جو ہے وہ شہید ہو گئے, اور کرزو کے اندر جو یونائٹڈ نیشن کا دفتر ہے جو کہ حفاظت کرتا ہے, جو کشمیر کے اندر اس وقت یونائٹڈ نیشن نے جو کشمیر کے جنگ بندی کے لیے جو فوج رکھی ہوئی ہے, یہ جنگ بندی کا جو دفتر بنایا ہوا اس دفتر کو آگ لگا دی گئی تھی, اسی لیے وہاں پہ پھر رات کو پھر کرفیو لگا دیا گیا. اب 3 دن سے وہاں پہ کرفیو لگا ہوا ہے, کرفیو اس کے اندر, اور اب تک 53 لوگ جو ہے کہا جا رہا ہے کہ پاکستان کے اندر مختلف جگہوں پر شہید ہو گئے ہیں یا اس جنگ کی وجہ سے جو مظاہرے وغیرہ کیا ان کے اندر مارے گئے. اور پاکستان میں اکثر جگہوں پر بہت بڑا ریئیکشن ہے, لیکن ٹی وی وغیرہ اس کو نہیں دکھا رہے, کہ اس کو شو نہیں کر رہے. خاصا مسافر بڑے پریشان ہیں اس وقت. میں نے جس طرح اس میں سفر کا پرابلم بنا ہوا, تو دیکھیں جو فارن منسٹری ہے جرمنی کی, اس کی ویب سائٹ پر بتایا کہ 90,000 جرمن اس وقت اس جنگ سے متاثر ہوئے ہیں, جو کہ اس خطے کے مختلف جگہوں میں پھیلے ہوئے ہیں, یا اس خطے کو ٹچ کر کے انہوں نے واپس جرمنی آنا تھا. اور وہ جس میں مالدیپ سے بھی کچھ لوگ ہیں, سری لنکا وغیرہ کے بھی, اور ان میں 10,000 جرمن وہ ہے جو کہ خاص گلف اسٹیٹس کے اندر یو اے ای کے اندر جو ہے وہ پھنسا ہوا ہے, گلف اور یو اے ای کے اندر. تو اس لحاظ سے تو ٹریول ہر جگہ متاثر ہو رہی ہے, صرف جرمنی کی ہے, لیکن 90,000 آدمی جو ہے وہ 3 ایئرپورٹس میں ٹرانزٹ پر ڈے کے حساب سے کرتا ہے, دوحہ, ابوظہبی اور دبئی. یہ آج آفیشیل ان کی جو ڈوچے ٹور والوں کی ہے انہوں نے بھی اپنی پریس ریلیز جاری کی ہے, اس کے مطابق بتایا کہ 90,000 بندہ یہاں سے گزرتا ہے, جو اس وقت سارا ٹریول جو ہے مطلب لوگوں کا ڈسٹرب ہو رہا ہے. اور جو اس وقت لوگ پھنسے ہوئے ہیں, جو جرمن پھنسے ہوئے ہیں وہ 10,000 ہیں جو یو اے کے اندر پھنسے ہوئے ہیں ممالک کے اندر. اچھا جی, 90,000 1 لاکھ کے قریب برٹش بھی اسی حالات سے گزر رہی ہیں, اور 50 لاکھ پاکستانی جو ہے وہ عرب ممالک میں کام کرتے ہیں. ان کے لیے بھی اس وقت مشکل ہے, وہ بھی کیمپوں میں, کبھی گھروں میں, کبھی ان کو کہا جاتا باہر نہ نکلو. خاصا اس سے پاکستان میں متاثر ہوگا.
پاکستان میں یقین متاثر ہوگا، ہر وقت پوری دنیا متاثر ہو رہی ہے. جب آپ کا ہرمز سے شپ نہیں گزر سکیں گے، تیل کی قیمتیں دنیا میں بڑھ جائیں گی، تو پوری ہر جگہ کی معیشت جو ہے وہ ٹھپ ہونی شروع ہوگی یا کم ہو جائے گی، اس کی پروڈکشن کم ہو جائے گی، تو پوری دنیا متاثر ہوگی. اور یہ جو جن ممالک کی آپ بات کر رہے ہیں پاکستان والے، یہ تو یہ ہے کہ ظاہر ان کے جو مزدور وہاں پہ بیچارے کام کر رہے ہیں، ان ممالک کے اندر اس وقت کوئی کام نہیں ہو رہا. یو اے ای وغیرہ کے اندر یا جو گلف اسٹیٹس ہیں، ان ممالک میں اس وقت ورکرز کو گھروں کو بھیج دیا گیا تھا، گھروں سے بلا ضرور باہر نہ نکلے. تو ظاہر بات ہے کہ اب پاکستان اس سیاسی اس میں پھنس گیا ہوگا. اگر پاکستان کا ساتھ نہیں دیتا تو ہو سکتا ہے یہ ان خطرات کا اظہار بھی کیا جا رہا ہے تو یہ پاکستان کی لیبر جو ہے اس کو واپس پاکستان بھجوانے کے لیے ویزے کینسل کر دی جائے کچھ تعداد کے، پاکستان کو انڈر پریشر لانے کے لیے. اس لیے ظاہر بات ہے کہ اس وقت پاکستان کی معیشت تو ایسی نہیں ہے. فارن ایکسچینج آپ کو پتا ہے جو پاکستان کے پاس وہی ہے جو ہم باہر سے کام کرنے والے بھجوا رہے ہیں. اگر اس میں کمی آ گئی تو لازمی طور پہ پاکستان کی معیشت کو یا حکومت کو جو ہے وہ شدید قسم کا جھٹکا لگے گا. اور بینک کرپسی کی باتیں کل سے شروع ہو گئی ہیں. ایسے بیانات جو ہیں وہ ٹی وی پر آپ کو نظر آ رہے ہیں باعث معیشت دانوں کے، کیونکہ ورلڈ بینک کی ٹیم بھی اس وقت آئی ہوئی ہے، اس کے ساتھ بھی مذاکرات ہو رہے ہیں کہ بھائی، اور انہوں نے سب سے پہلے ہی سوال یہ اٹھایا ہے کہ بھائی جو دبئی نے اپنی رقم جو تھی وہ 2 ارب روپے اور وہ صرف 2 مہینے کے لیے بڑھائے ہیں، اور وہ بھی اسی مارچ کی 13 مارچ میں شاید ختم ہو رہے ہیں. تو اس کے بعد پاکستان کا کیا بنے گا؟ تو آیا تو یو اے دے گا یا نہیں دے گا، لیکن کہا یہی جا رہا ہے کہ یو اے کے ساتھ پاکستان کے تعلقات اس وقت ٹھیک نہیں ہے. تو ممکن ہے کہ وہ مزید اس کو نہ بڑھائیں، کیونکہ پہلے تو بہرحال 1 سال کے لیے بڑھاتے رہے، اب تو انہوں نے پہلے 1 مہینے کے لیے بڑھایا، پھر 2 مہینے کے لیے بڑھایا. تو اگر وہ فارن ایکسچینج کو ہمارا سہارا نہ ملا، یو اے نے اپنے پیسے نکال لیے، تو پھر ویسے ہی ہماری معیشت جو بیٹھ جائے گی. خان صاحب، یہاں پہ ایک جو چیز ہے وہ لوگ اس پہ سوال کر رہے ہیں کہ ایران نے ہمیشہ انڈیا کی مدد کی مشکل وقت میں، لیکن انڈیا نے ساتھ چھوڑ دیا ایران کا. کیا دیکھتے ہیں اسرائیل کے ساتھ مل کر یہ گیم ڈالے گی؟ دیکھیے، ایران نے یہ یقینی بات ہے کہ انٹرنیشنل لیول کے اوپر جہاں بھی ووٹنگ کی ضرورت پیش آئی ہے، ایران نے ہندوستان نے بھارت نے ایران کے حق میں ووٹ دیا ہے، بعض جگہ ہمارے خلاف بھی ووٹ دیا ہے اور ایران کو نو پریفر دیا ہے. اور ان کے اچھے تعلقات بھی ہیں. ان کے درمیان ایک بہت بڑا تجارتی معاہدہ ہے جس کے تحت ایران سے بھارت تیل لیتا ہے اور اس کی قیمت ادا کرنے کی بجائے وہ اجناس جو ہے وہ ایران کو بھجواتا ہے. اس ایک بہت بڑے معاہدے کی وجہ سے بھی دونوں ملک جو ہے آپس میں ایک دوسرے کے قریب ہے. دوسرا راستہ انہوں نے چابہار کی جو پورٹ ہے اس کو سرزری کھولنے میں شروع کیا تھا کہ بھائی افغانستان کے لیے پاکستان سے راستہ بند ہو گیا تھا، ہندوستان سے جو مال افغانستان جا رہا تھا اس کا راستہ بند کر دیا تھا. اس کے لیے انہوں نے چابہار کے اندر ڈیولپ کی تھی کہ ہندوستان سے ایران چلا جائے ہمارا اور وہاں سے جو ہے آگے ڈیولپ ہو جائے، افغانستان سے مال کو بھیج دیا جائے یا سینٹرل ایشیا میں بھی اسی راستے کو استعمال کیا جائے. لیکن ظاہر بات ہے کہ یہ ایران کے بھی خواہش ہندوستان کے بھی فائدے میں تھا، تو ایران کی پورٹ استعمال ہونی تھی، تو لازمی بات ہے کہ ان دونوں کے درمیان ایک اچھے تعلقات کا ہونا ضروری ہے. پاکستان کے ساتھ یہ ہے کہ بھائی ایران کے تعلقات جو RCD کے زمانے میں ہوتے تھے، جب یہ ایوب خان کے زمانے میں جو RCD بنی تھی ریجنل، جس میں ترکی ایران اور پاکستان کے درمیان، اس کو دھچکا لگا تھا ضیاء الحق کے زمانے میں. ضیاء الحق نے کیونکہ اپنے حالات کے مطابق امریکن پالیسی کے تحت اس وقت بہت زیادہ پروموٹ کیا تھا سنی جتنے بھی فکر جو ہے اس کے مدرسوں وغیرہ کو، اور ان کو کنڈیم کیا تھا شیعوں کو. اس کے بعد سے ایران کے ساتھ تعلقات جو ہے ہمارے وہ دوبارہ بحال نہیں ہو سکے. اور بلکہ پتہ ہی مجھے بات کوٹ کرنی چاہیے، لیکن ابھی 2 دن پہلے ایک اہم جنازہ تھا ربوہ میں، اس میں گیا ہوا تھا، تو وہاں پر جو اس وقت سینئر اینکر ہے جرمنی کے پاکستان کے ٹی وی کے عبد المالک صاحب، وہ بھی آئے ہوئے تھے افسوس کرنے کے لیے. تو 2 گھنٹے وہ وہاں بیٹھے، رکے 2 گھنٹے بیٹھے، میں بھی ان کے ساتھ بیٹھا، یہ گفتگو کرتا رہا اسی معاملے میں. تو وہ بھی انہیں سے میں نے بھی یہ سوال کیا تھا، تو وہ یہ کہتے تھے کہ بھی ایران کے ساتھ پاکستان کے تعلقات جو ہے نا وہ اس سطح سے زیادہ اوپر جا نہیں سکتے، اس لیے کہ دونوں طرف
اللہ کے بعد جو بڑے اعتمادی کی فضا قائم پیدا ہو گئی تھی وہ دوبارہ درست نہیں ہو سکی۔ وہ کہتے تھے کہ میں نے پاکستان کے 3 کمانڈ چیف کے نام لیے کہ ان کے ساتھ 1 to 1 میٹنگ کے اندر کھانے کے دوران پرائیویٹ ماحول میں یہ سوال بھی ان سے میں نے کیا، اور انہوں نے ایسی مثالیں دی کہ جس میں پتہ لگتا کہ بھئی ایران کے اوپر اعتماد نہیں کیا جا سکتا، کہ وہ ہمیں بھی نہ نہیں کرتے لیکن ان باتوں کو پورا بھی نہیں کرتے جس کے جو ان کے درمیان حکومتیں طے پاتی ہیں، اس سے وہ منکر۔ تو اس لحاظ سے اعتماد کی فضا اس حد تک بگڑ چکی ہے کہ وہ بحال ہونا اس سے زیادہ بحال ہو جیسے چل رہے اور مشکل نظر آتا ہے۔ واللہ عالم بھاری یہ ایک بڑے ٹی وی اینکر کی گفتگو تھی جو اس کا نتائج تھے، یہ اس نے جو کچھ پاکستان کی حکمرانوں کے ساتھ جو میٹنگیں وغیرہ کی ہیں اس کے ریزلٹ میں، تو یہ بات بھی صحیح ہے کہ بھئی پاکستان میں ایران کے دوران اب تعلقات کی نوعیت ایسی نہیں رہی کہ ہم ایک دوسرے پر اعتماد کر سکیں، اس لیے اس سے بھارت جو ہے وہ فائدہ اٹھا رہا ہے۔ حضرت آخر میں ایک چیز ذرا بتائیے کہ یہ جنگ جو جس طرح سائپرس تک پہنچ چکی ہے، کہیں جیسے یہ جنگ تیز ادھر ہو تو رشیا جو ہے وہ کہیں یورپ کے لیے کوئی مصیبت کھڑی نہ کر دے؟ اس وقت تو ان حالات کے اندر تو ایسے آثار بظاہر تو نظر نہیں آتے، اور یہی بات انہوں نے جو جرمن چانسلر نے جو دوسری اہم بات کی ہے اپنے امریکہ دورے کے دوران جانے میں، تو اس یہی انہوں نے کہا ہے کہ بھئی جو ہم یورپ والے ہیں ان کے ساتھ اس طرح یوکرائن کی جنگ کے اندر ہمیں جو دھچکا امریکہ کے ساتھ لگا، اس ہم یہ نہیں چاہتے کہ بھئی اس قسم کے دھچکے جو ہے محیط کی جو دنیا کے اندر جگہوں کے ماحول جو پھیل رہے ہیں ان کے اندر ہمیں لگیں، تو ہم اس معاملے میں بھی ان کے ساتھ ایک فائنل گفتگو کرنا چاہتے ہیں، اور ہو سکتا ہے کہ اگر ان کا اشارہ مراد یہی تھی کہ بھئی اگر یہ معاملہ اسی طرح بگڑنے تو پھر ہم روس کے ساتھ اپنے تعلقات کو بحال کریں اور جو نیٹو ہے خالی اسی پر انحصار نہ کرے۔ جو میں نے ان کی جو پڑھا ہے اس سے جو میں نے مطلب نکالا ہے وہ کہ ایسے ڈپلومیٹک گفتگو کے اندر کھل کے بات نہیں کی جاتی، اس سے میں یہ نکالتا ہوں کہ وہ روس کے ساتھ یورپ جو ہے وہ تعلقات کو درست کرنے کی طرف آنا چاہتا ہے۔ جی بہت شکریہ خان صاحب، اپنا خیال رکھیں، پھر انشاءاللہ آپ کے ساتھ پروگرام کریں۔ ناظرین، کل اسپین نے یہ کہہ دیا کہ ہم آپ کو جگہ نہیں دیں گے، کوئی جنگ کے لیے اڈے شڈے نہیں دیں گے، اور جہاں تک آپ نے آج بڑی تفصیل سے میں نے یہ پروگرام کیا کیونکہ خان صاحب کا پروگرام لوگ انتظار کر رہے ہوتے ہیں، لیکن خان صاحب خود اس وقت کچھ کئی وجوہات ہے جس کی وجہ سے روزانہ پروگرام میں ہمارے ساتھ نہیں ہوتے، لیکن جب بھی موقع ملتا ہم کوشش کرتے ہیں کہ خان صاحب کو لائن پہ لیں، اور ہر بندے کی اپنی چوائس ہوتی ہے، کسی کو کسی کا پروگرام اچھا لگتا ہے، کسی کو کسی کا لگتا ہے، تو جس طرح کسی کا دل چاہے اسی طرح وہ اظہار بھی کر دیتا ہے، مگر یہ جنگ کے اثرات جو ہے یہ اچھے نہیں ہیں۔ جس طرح میں نے ابھی بتایا کہ جرمنی میں پیٹرول کی قیمتیں اوپر گئی ہیں، اسی طرح انٹرنیشنل قیمتیں بھی اوپر گئی ہیں، اور لوگ جو ہیں یہاں پہ اس وجہ سے تھوڑے سے ٹینشن میں آئے ہوئے اور پیٹرول وغیرہ بڑھا رہے، کوشش کریں ضرورت کے مطابق سفر کریں، زیادہ بھاگ دوڑ میں ضرورت نہیں ہے، یہاں بھی سیو کر سکیں اپنے آپ کو، پیسے پیٹرول وہاں کر سکتے ہیں آپ، اتنی بڑی پریشانی نہیں ہے، کیونکہ کئی دفعہ ہوتا ہے یہ کہ ہم فضول ادھر جا ادھر جا، تو یہاں پہ بچت کی جا سکتی۔ چینل کو سبسکرائب کریں۔